अस्सलाम वालेकुम। एनिमल फार्मिंग एंड इन्फॉर्मेशन में खुश आमदीद। मैं मोहम्मद इब्राहिम खालिद एच ए डेरीज़ रहीम ख़ान से आपके साथ हूँ। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अपनी खैरियत भी बताते रहा करें। साथ साथ काफ़ी सारे दोस्त अब मेरे कॉन्टेक्ट लिस्ट में आ गए हैं। भाईजान, आज आपसे एक बात शेयर करनी है। अभी शाम का टाइम है, चारा शारा डल रहा है जानवरों को। आज आपके साथ है कि मैंने एक ऐसा पॉइंट शेयर करने लगा हूँ जो आप में से ना बहुत सारे लोग डेली बेसिस पे फेस कर रहे हैं और उन्हें समझ भी नहीं आ रही कि यार ये रीज़न क्या है। ठीक है, बड़ी मज़े की चीज़ है। आपने वीडियो एंड तक देखनी है, इस चैनल को सब्सक्राइब भी करना है और दोस्तों के साथ शेयर भी करना है। ये मेरी सिर्फ इतनी सी डिमांड है, आपको इतनी अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन देने के एवज़। ठीक है, अब होता यह है कि ये जो नकेल हम लगाते हैं ना जी जानवर को, ये एक बड़ा ज़रूरी अमल है। ठीक है, लेकिन इस नकेल की वजह से जो काम ख़राब होते हैं ना, वो बहुत सारे हैं। वो आप दोस्तों में से कई बंदों को नहीं पता। ठीक है, अब नकेल हम ना लगाएं तो जानवर काबू नहीं होता। अब मैं आपको एक इतना छोटा सा टेक्निकल पॉइंट बताता हूँ कि आप हैरान रह जाएंगे, यार इस वजह से इतना कुछ हो सकता है। अब मेरे साथ है, मैं आपको दिखाता हूँ। अच्छा जी, होता यह है कि मुझ समेत ना बहुत सारे दोस्त इस परेशानी में हो जाते हैं कि यार ये जानवर हमारा अच्छा खासा पल रहा था, पलते पता नहीं अचानक रुको क्यों गया है। ये एक बड़ा सवाल है, अपने हर बंदे के जहन के अंदर आता है। अब सिंपली ऐसे ही मैं मतलब कि जिस टाइम जानवरों को विज़िट कर रहा होता हूँ ना, तो मतलब उसके अंदर फिर मुझे वो फॉल्ट मैं देखता हूँ, यार ये क्या इधर आया, इधर क्या आया। अब मैं आपको अभी खैर हमने वो सारा कुछ ठीक तो करवा दिया था मैंने सुबह में। मैं थोड़ा सा वो हो गया था अपना, उस टाइम मुझे देर हो रही थी, मैंने ठीक तो उसी टाइम करवा दिया। लेकिन मैं अब आपको दिखाता हूँ कि वो फॉल्ट था क्या जिसकी वजह से ये जानवर जो है, ये इनकी ग्रोथ रेट जो है वो रुक जाता है, मतलब कि वो रेशो कम हो जाती है आम रूटीन की निस्बत। अभी मैं ये आपके साथ ही देख रहा हूँ कि शायद कोई मुझे और कोई ख़राब बछड़ा नज़र आ जाए उस कंडीशन में, पर अभी वो तो नहीं नज़र आ रहा। खैर मैं आपको जो हमने ठीक किया ना, मैं वो आपको दिखाता हूँ, एक सेकंड सिर्फ। अच्छा जी, ये बछड़ा था। सुबह मैं जब आया हूँ ना, तो मैंने इसकी आम दिनों से ग्रोथ देखी है, तो ग्रोथ ने इसकी रुकी खड़ी थी। ठीक है, तो मैंने देखा यार ये क्या परेशानी है। मेरे को जब इंस्पेक्शन की है ना इसकी, अब ये जो नकेल है ना जी, अब इसका ये वाला जो धागा है ना, ये वाला, ये अभी तो ये खैर रस्सियाँ शस्सियाँ तोड़ देते हैं, ये इस जगह पे आया होता है, ये इस जगह पे। ठीक है, इस जगह पे। अब इस जगह पे जब आ जाता है, उसका नुकसान ये होता है कि रस्सी को ना ऊपर की तरफ खींच लगना शुरू हो जाती है। मतलब जानवर ऐसे ऐसे खींच के खड़ा होता है रस्सी को ना, इसका मतलब ये निशान आपको नज़र आ रहा है, ये वाला, मतलब जानवर को ऊपर की तरफ नकेल चली जाती है। अच्छा, अब उसका नुकसान क्या होता है, अगर आपको अंदर ये नज़र आ रहा हो, ये रस्सी इसका नाक अंदर से कट कट के ना जी, ये इसकी हड्डी तक पहुँच जाता है। ठीक है, इसका भी यही सीन था। अच्छा, इसके बाद ये एक दो और बछड़े भी थे जिनका यही मसला था और ग्रोथ, ये अभी एक का ये हुआ खड़ा है। अभी इसको वैसे मैंने सुबह ठीक करवाया था, लेकिन ये भी जो है ना, ये देखें, ये जो अपनी हमारी गाय वाला जो बछड़ा था ना, इसका इसका ये कुछ हुआ खड़ा है। एक सेकंड, ये मैं आपको दिखाता हूँ। अब इसका बछड़ा, अच्छा अब देखें, इसकी खिंच लग लग के ना इसमें ये देखें। अब ये मुलाजमों की ना मेहरबानियाँ होती हैं, वो अपने सहूलत के लिए ना बेड़ा गर्क करके रख देते हैं जानवर का। इसकी नकेल अभी हमें निकालनी ही पड़नी है। अब ये ख़राब हुआ खड़ा है, अब ये खिंच लग लग के, ये देख रहे हैं इसके नाक का सुराग। अच्छा, ये इसकी ये जो वाया है ना, ये बढ़ जाता है। ये बढ़ने की वजह से ना, ये जो रस्सी है ना, ये मुसलसल उसकी नाक की हड्डी के साथ ना टच होना शुरू हो जाती है। वो जैसे ही टच होना शुरू होती है, जानवर मुस्तकिल दर्द में रहना शुरू कर देता है। और जब जानवर दर्द में रहता है, वो ज़ाहिर है उस हिसाब से बढ़ोतरी नहीं करता, वो मतलब ख़राब होना शुरू हो जाता है। अब मैंने कुछ दिन पहले एक जानवर की नकेल निकलवाई थी। भाइयों ने जो मेरी मुकम्मल वीडियोस देखते हैं उन्हें पता होगा। अब मैं आपको उस जानवर में उस दिन से और आज का फ़र्क दिखाता हूँ। ये सिर्फ 5-6 दिनों की बात है, 8-10 दिन हुए होंगे तकरीबन ना वो निकाले हुए। अच्छा जी, वो ये वाला बछड़ा है। ठीक है, अब इसका आप माशाल्लाह अब इसकी देखें कि कितना इसने फ़र्क किया है सिर्फ इस नकेल को सेट करने की वजह से। ये नकेल हमारी सबसे बड़ी सहूलत भी है और नकेल हमारी सबसे बड़ी दुश्मन भी है। ठीक है ना, ये ग्रोथ भी रुक जाती है। अच्छा, ये देखें, ये भी
الحمدللہ اس کی بھی نکیل نکلوائی تھی. اب نکیل ڈالنا تو مجبوری ہے، لیکن نکیل کو ایک جگہ پہ ٹکا کے جب رکھتے ہیں نا تو اچھا اس میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو کتابوں میں نہیں لکھی ہوئی. یہ ساتھ کے ساتھ جیسے جیسے ایکسپیرینس میں آتی ہیں میں آپ لوگوں سے فوراً شیئر کرتا ہوں، تاکہ جب آپ لوگ بھی فارم بنا رہے ہیں، ہر بندے کو اس طرح کی پریشانی سے گزرنا پڑتا ہے تو وہ پھر اس حساب سے ہو، تاکہ جو ہے اپنا مطلب کہ یہ پریشانی نہ بنے. ہر بندے کو پتہ ہو کہ یار اس مرض کا یہ علاج ہے، کیونکہ ہر چیز کے لیے ڈاکٹر تو نہیں ہائر کر سکتے. اب پیسے بھر بھر کے آپ پریشان ہو جائیں گے ڈاکٹروں کے. تو اس وجہ سے جو ہے نا اپنا یہ ہر چیز پہ توجہ دینی چاہیے. جب بھی جانور کی گروتھ رکتی ہے اٹ مین، اب یہ بچڑا ہے اس کے ٹانگ میں نا کوئی چوٹ لگی تھی، اب یہ مستقل درد میں ہے. جس دن سے یہ درد میں ہے نا اس دن سے اس کی گروتھ رکی ہوئی ہے. تو بیٹا پیچھے سے پیچھے جا رہا ہے، ٹھیک ہے. اب اس کا علاج کریں. یہ دیکھیں آپ کو نشان نظر آ رہا ہوگا، آج بھی مالش کی ہے اس کی. تو یہ ظاہر ہے تکلیف میں ہے. تو جب تکلیف میں آتا ہے جانور وہ آٹومیٹکلی اس کی گروتھ جو ہے، ابھی اس کا بھی سیم نکیل والا مسئلہ تھا. اچھا یہ ہر میرا اب مطلب کہ آگے اس چیز پہ ایکسپیرینس آیا ہے کہ ہر 5-10 دن کے بعد نا یہ نکیلوں والی جو انسپیکشن ہے نا یہ بڑی ضروری ہے. اب ظاہر اتنے مال کے اندر وہ کوتاہی تو ہو جاتی ہے لیکن ہونی نہیں چاہیے، یہ بڑا ضروری ہے. ماشاءاللہ آپ دیکھیں اب ہر دن الحمدللہ آپ بڑھوتری دیکھ رہے ہیں کس حساب سے جا رہی ہے. الحمدللہ یہ بچڑا دیکھیں ابھی آپ کے سامنے، یہ اگلی ویڈیوز میں دیکھ لیں. ابھی دنوں دن ماشاءاللہ اس کا فرق دیکھ لیں. اس کا ابھی اس کو ڈیورمنگ کروائی ہوئی ہے اس کی کل کی. اب یہ دیکھیں، اب یہ گلابی بچڑا جو تھا، اب یہ دیکھیں اس کا بھی اب ہائٹ. اچھا یہ بھی پچھلے ہفتے تک یہ بھی نخرے کر رہا تھا، اس کی بھی نکیل جو تھی نا وہ ٹائٹ تھی اس وجہ سے. ابھی اس کو جو نکیل اس کی ڈھیلی کی ہے اور ماشاءاللہ یہ دیکھیں یہ بچہ ابھی 10 مہینے کا چھوٹا سا بچہ. یہ مطلب کہ بریڈنگ بل کے طور پہ بھی یوز ہو سکتا ہے. ماں اس کی کا بڑا اچھا ریکارڈ ہے. اور ویسے بھی یہ مطلب کہ گلابی ہے، لیکن ہم تو ظاہر دیسی پہ کام کرتے ہیں. یہ ولایتی ہے، ہمارے کاغذوں میں کچھ بھی نہیں ہے. تو اس لحاظ سے اب درد کے لیے اب یہ بچڑا بھی گڑبڑ کر کے کھڑا ہوا ہے. یہ بھی مزہ نہیں کر رہا مجھے، لیکن اس کی میں ابھی اس کی میں مرمت کرواتا ہوں. تو یہ دیکھیں یہ ماشاءاللہ دکھا رہا ہے میں 2 دانت ہو گیا. اب بھائی یہ چھوٹی سی بات تھی لیکن یہ بڑا ٹیکنیکل پوائنٹ ہے، تو اس کو تھوڑا سا سمجھیے گا کہ یہ ایکچولی اس کا آپ کو کیا فائدہ نقصان ہونے والا ہے. تو ویڈیوز دیکھتے رہیے گا. کوئی بھی سوال ہو اس سے متعلق آپ ضرور میرے سے رابطہ کریں. کسی بھی قسم کی کوئی بات پوچھنی ہو انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کی ضرور معاونت کروں گا. یہ بچڑا بھی یہ دیکھیں یہ سارے نکیلوں کا جن کو انہوں نے ٹائٹ کی ہوئی تھی نا وہ ستیہ ناش ہوا کھڑا ہے نکیلوں کی وجہ سے. تو ابھی آج میں نے کچھ سیٹ کروائی ہیں، کچھ صبح تک انشاءاللہ تعالیٰ سیٹ کروائیں گے. باقی یہ دیکھیں کس حساب سے ان کی بڑھوتری ہو رہی ہے ماشاءاللہ. جیسے مٹی ریت اس طرف ڈر رہی ہے. اب یہ دیکھیں اب یہ ان کی اب یہ باہر کیچڑ ہو گیا کیونکہ یہ پانی والا زیادہ چارہ کھاتے ہیں، پھر یہ ریت مطلب مستقل بنیادوں پہ آتی ہے. اب یہ دیکھیں یہ سارا ان کا برآمدہ بھی یہ رات کے لیے بالکل فٹ ان کی بیڈنگ ہوئی پڑی ہے، ٹھیک ہے. اب جب یہ ادھر بندھیں گے بالکل یہ ساری رات سکون کریں گے. یہ پوری ریت ہر روز یہ نئی ڈلتی ہے ریت، جیسے سارا کیچڑ اٹھا کے باہر والا صبح ان کو باندھنے سے پہلے یہ کیچڑ صاف ہوگا. لیکن وہ 2 ٹائم بنتے ہیں، پھر ظاہر ہے ملازموں کے اوپر آپ اتنا بھی لوڈ نہیں ڈال سکتے نا، پھر وہ بھاگ جاتے ہیں پھر. اچھا جی یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ ڈیری والی کاؤز ہیں ساری. ایک بھائی کہہ رہے تھے ملکنگ پہ ویڈیو بنانی ہے، وہ انشاءاللہ میں بناؤں گا یار. بس سنا اس ٹائم ملکنگ ہو رہی ہوتی ہے پھر وہ جانور ڈسٹرب ہوتے ہیں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ. اچھا اس شیڈ میں بھی یہ بچے ہیں. دیکھیے ادھر بھی ریت ڈال رہی ہے، ٹھیک ہے. ادھر بھی صفائی کر کے گیا. اب یہ ریت ڈال ہے. یہ دیکھیں یہ پہلے اس نے سارا یہ گند وند اٹھا لیا یہاں سے. اب یہ دیکھیں یہ ریت ڈال کے اس کو بالکل ڈرائی کر آئی. ادھر کافی ریت ڈل جانی ہے.
جانور نے سکون میں آ جانا ہے انشاءاللہ تعالی. رات ساری سکون میں بیٹھے رہیں گے. پھر صبح سے وہی ان کی باہر والی روٹین وہ ساری میں نے آپ لوگوں کو بتائی ہوئی ہے. یہ دیکھیں اس ٹائم ماشاءاللہ یہ سارے جانور چارہ شرہ کھا کے بہترین کھڑے ہوئے ہیں ماشاءاللہ. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ, جزاک اللہ. اللہ حافظ.